आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। राव अनवार की प्रेस कॉन्फ्रेंस, MQM का गुस्सा, फौज की तंबी और फिर अल्ताफ हुसैन की माफी। क्या सब नॉर्मल हो गया? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। कहते हैं क्रिमिनल्स को खत्म करो। मैं फौजियों से कहता हूँ, आपकी सफों में क्रिमिनल्स नहीं है। मैं फौजियों से पूछता हूँ, तुमने 93,000 हथियार क्यों डाले थे? हथियार तुम डालो। गद्दार बार बार पाकिस्तान बनाने वालों को कहो, क्या मजाक बना रखा तुम लोगों ने? आज से 1 घंटा फौजी ट्रेनिंग पर लगाओ। खत्म नहीं किया, याद रखो, न ये पाकिस्तान रहेगा, ना तुम्हारी ये छड़ी रहेगी, न तुम्हारे पिल्ले रहेंगे, न तुम्हारे स्टार रहेंगे। अल्ताफ हुसैन कहते हैं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट सबसे ज्यादा मुहिब्बे वतन जमात है। इस जमात ने पाकिस्तान के लिए सबसे ज्यादा कुर्बानियां दी क्योंकि ये मजलूमों की आवाज है। इस पर अरसा हयात तंग किया जा रहा है। आजकल खबरों में इन SSP राव अनवार कहते हैं कि MQM तालिबान से ज्यादा खतरनाक है, इसलिए इसको दहशतगर्द करार देकर पाबंदी लगाई जाए। अब सवालात ये उठाए जा रहे हैं कि क्या राव अनवार ने जो किया वो सब उनके इख्तियार में था या उन्होंने अपने इख्तियारात से तजावुज किया और अल्ताफ हुसैन से भंगी का खिताब पाया। लेकिन दूसरी बात यह भी है कि राव अनवार के बाद कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन ने जो कुछ फौज के बारे में कहा, क्या वो उनका इस्तेहकाक था? क्या उन्होंने अल्फाज का, जबान का और बयान का सही इस्तेमाल किया था? अब अल्ताफ हुसैन साहब ने अपने अल्फाज से कौमी सलामती के इदारों, मुहिब्बे वतन लोगों की दिल आजारी पर माफी मांगी है। यानी पिछली माफी की गूंज अभी खत्म नहीं हुई थी कि नई माफी मार्केट में आ गई। अहम बात यह है कि वो ऐसी बात करते ही क्यों हैं जिसकी हर बार माफी मांगना पड़ जाती है। अगर ये बात जोश खिताबत में होती है तो एक बड़े लीडर के लिए जज्बात पर कंट्रोल बहुत जरूरी है, क्योंकि लीडर के अल्फाज कौम के लिए मुश्किलात भी बन सकते हैं और मुश्किलात का हल भी। अब देखना यह है कि क्या ये माफी पाक फौज को काबिल कबूल है। इस पर आज हम बात करेंगे और साथ साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि तूफान उठने से पहले यानी राव अनवार की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले जरदारी साहब और गवर्नर सिंध की मुलाकात और तूफान उठने के बाद यानी आज जरदारी साहब और गवर्नर सिंध की मुलाकात, क्या कुछ छुपा है इन मुलाकातों में? और इस पूरी सूरत हाल पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहां खड़ी है? प्रोग्राम में आज हमें ज्वाइन किया है MQM से मियां अतीक साहब ने, जमात इस्लामी से फरीद पराचा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शैला रजा साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है और डिफेंस एनालिस्ट ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब हमारे साथ प्रोग्राम में होंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। एक ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज बीट। मियां अतीक साहब, आपसे शुरू करते हैं। क्या आप लोगों ने ये फैशन बना लिया है कि या आप लोगों के पास सबूत होते हैं कि जब भी MQM के खिलाफ कोई बात की जाती है, चाहे वो किसी बुनियाद पे की जाए या बगैर बुनियाद की जाए, तो आप लोग फौज पर बरस पड़ते हैं, जो चाहते हैं कहते हैं और फिर फौज पर और उसके बाद फिर आप माफी मांग लेते हैं। आज क्यों माफी मांगी अल्ताफ हुसैन साहब ने? फॉर गॉड सेक, अल्ताफ भाई वाहिद लीडर हैं पूरे मुल्क में, MQM वाहिद जमात है। हम दिल से फौज की रिस्पेक्ट करते हैं। हमें मालूम है कल की तकरीर में भी अल्ताफ भाई ने राहिल शरीफ साहब की तरफ देखा और उन्हें ये कहा कि जी हमें उम्मीद है आप इंसाफ करें कि ये जो अमल हो रहा है ये क्या हो रहा है। देखिए कहां से शुरू हुआ, किसने शुरू किया, कैसे शुरू किया। क्या आप समझती हैं कि वो जो सो कॉल्ड SSP साहब हैं जिनकी मेंटल लेवल शायद एक SHO के बराबर भी ना हो, और ये क्यों रखा गया उनको, ये भी खैर बाद में मतलब अब इंक्वायरी होगी तो पता लगेगा, क्या उनका मैंडेट था कहीं पर भी ये बात करने लीडर को? आप SSP पे चले गए, उनपे भी अभी जाना था। लीडर को अपने लेवल के मुताबिक बात करना चाहिए। और दूसरी बात, आपने कहा कि फौज को क्या कहा। अब मेरी बात सुनिए सर, ना तुम्हारी छड़ियां रहेंगी, ना ठीक है, लीडर के अंदर भी उसी तरह खून दौड़ रहा होता है जैसे ऐसे
है, मुझ में है। अगर आप एक प्रोग्राम के दौरान हाइपर हो सकती हैं, किसी की कोई बात हर दफा मैं हाइपर हो जाऊं, हर दफा मैं माफी मांग लूं, तो मुझे भी सोच समझ के बात करनी चाहिए ना, कि ऐसी बात ना की जाए कि फिर मैं माफी मांगनी पड़े मुझे। सोच समझ के बात की जाए, आप समझे, सोच के बात की जाती है। लीडर आम आदमी नहीं होता, आप लीडर को एक आम आदमी से कंपेयर नहीं कर सकते। अच्छा सर, ना तुम्हारी इंसान होता है, ठीक है, ये ठीक है, ना तुम्हारी छड़ियां रहेंगी, ना तुम्हारे बल्ले, और 93,000 की तादाद में होने के बावजूद हथियार क्यों डाले, मरना पसंद क्यों नहीं किया, शहीद क्यों नहीं हो गए, याद कराई, बिल्कुल हकीकत है, माफी एक जुमला नहीं, वो एक अलग बात है। देखिए, माफी किसी और जब आपने हिस्ट्री बताई, जो हिस्ट्री याद कराई है ना, उस पे माफी नहीं होगी शायद, ये बात समझ लीजिएगा। वो तो हिस्ट्री क्या कहा, क्या ऐसा नहीं हुआ, आप बताइए। क्या आप लोगों के यहाँ तारीफ इस तरह से की जाती है, आप लोगों के यहाँ एहतराम इस तरह से किया जाता है कि फौजी अफसरान दहशतगर्दी के हमलों में, साथ साथ आप सलूट करते हैं, साथ साथ आप कहते हैं कि फौजी अफसरान दहशतगर्दी के हमलों में मुलविस हैं, फौज में क्रिमिनल्स हैं, ये बातें क्यों की जाती हैं फिर? और भी इदारे हैं, इदारा उनमें या कोई मखसूस शख्सियत या मखसूस वाकया, उसके रेफरेंस दे के बात करें, पूरे इदारे को बदनाम ना करें किसी सूरत भी ना। आप पहले ये समझिए, अल्ताफ भाई क्यों इतने फ्रस्ट्रेटेड हुए, अल्ताफ भाई इतने जो गुस्से में हुए क्यों हुए, बात तो ये समझिए ना, कहां से शुरू हुए। जब आप हर तरफ से सर पे भी डंडे मारेंगे, सुइयां भी चुभोएंगे, उसके बाद हालात भी ऐसे क्रिएट कर देंगे। अभी तो वो खुशी भी NA-246 वाली नहीं हुई थी कि दरमियान में ये मोहतरम SSP साहब, जिनको शौक या तो कोई DIG IG बनने का शौक है, वो पता लग जाएगा, तो इनको वो तो इंक्वायरी शुरू हो गई है। इनके हवाले से बात होनी चाहिए थी ना, आपको चले गए फौज में। देखिए जो बात थी ना, कल अल्ताफ हुसैन साहब ने फौज के हवाले से जो बात की, भी आप भी यही कहना चाह रहे हैं, आपकी राब्ता कमेटी ने भी यही कहा कि उससे फौज का जो मोराल है वो उसको बुलंद करने का सबब तो बन सकता है, लेकिन नफरत फैलाने का सबब नहीं बन सकता। ये बात की राब्ता कमेटी ने। हमने कोई ऐसी बात, कहां पर, किस जगह, किन अल्फाज में आप लोगों ने फौज के मोराल को बढ़ाने की बात की है? हमेशा कल के खिताब में हमेशा करते रहे। देखिए, ये आज की बात नहीं है, कल की बात नहीं है, जब भी बात हुई है, क्या कहा अल्ताफ भाई ने कि मुल्क को कोई बचा सकता है तो राहिल शरीफ साहब, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तान के अफवाज पाकिस्तान तमाम, बिल्कुल कहते हैं। एक जानिब आप लोग अप्रिशिएट करते हैं इसी फौज को, एक जानिब आप इसे मुल्क के इस्तेहकाम की जमानत करार देते हैं, दूसरी जानिब यही अल्ताफ हुसैन साहब इसी फौज को कहते हैं मुजालिम ना रुके तो फिर पाकिस्तान को नाकाबिले तलाफी नुकसान हो सकता है। हम किसको सही माने सर, कौन सी बात को सही माने? देखिए, ये बात आप समझिए, क्या पहले नहीं हुआ? नाकाबिले तलाफी ही नुकसान हुआ ना, मुल्क को, सारी कौम को हुआ। तो उसमें लीडर के, जिस तरह अभी आपने बात की, लीडर का एक विजन भी होता है, वो अपने विजन के तहत जो चीजों को देख रहा होता है उसके मुताबिक बात करता है। देखिए, अगर दूसरी बात उसके साथ ये है कि जैसे फिर मैं उस जगह पर आऊंगा, किसी को भी, कोई भी लीडर हो, ये सिर्फ अल्ताफ हुसैन भाई की बात नहीं है। वही विजन जानना चाह रहे हैं हम कि अगर फौज खराबियां देखती रहे, अपनी आंखें बंद करे तो अच्छी, अगर फौज आंखें खोल ले, खराबियों को खत्म करने का आज़म कर ले तो खराबियों को खत्म करने की बात कर रहे हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा कि मुल्क का अमन, कराची का अमन कैसे आ सकता है जब आप इररिस्पेक्टिव ऑफ एनी पार्टी एट पार होकर कराची के जितने क्रिमिनल्स हैं सबको पकड़े। ठीक है, शैला रजा साहिबा, एक SSP लेवल का आदमी जो झूठी या सच्ची जो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं उसमें नए नए दावे करते हैं, बगैर सबूत के मुल्जिम को पेश करते हैं, उनके बयानात सुनवाए जाते हैं, और जो सिंध हुकूमत है वो चुप कर रोजा रखकर बैठी रहती है, ना कप्तान बोलते हैं ना ही कोई कप्तान का खिलाड़ी, क्यों? देखिए, मैं नहीं समझती कि इस तरह की बात है। अगर जब मैं घर से निकली थी कल के प्रोग्राम करने, तो उस वक्त राव अनवार साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, और जब मैं पहुंची हूं और मैंने पहला प्रोग्राम किया है तो मैंने बिल्कुल ये कहा कि मुल्जिम पकड़ना इनका काम है, उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस करना काम है, लेकिन जो ये सब बात कर रहे हैं इनको ये यहाँ बात नहीं करनी चाहिए थी, ये इस्टेब्लिश करना बड़ा मुश्किल बात होता है और ये इनकी जुरिस्डिक्शन नहीं है। और उसके बाद रात 10 बजे जब मैंने आखिरी प्रोग्राम किया तो मैंने कहा बिल्कुल वजीर आला इसका नोटिस लेंगे, और विद इन 2 मिनट्स जो है वो नोटिस भी लिया गया। काबिल तारीफ बात है, आप लोगों की हुकूमत की ये काबिल तारीफ बात है, लेकिन क्या कोई एक्सप्लेनेशन कॉल की गई है? उन्होंने अपने इख्तियारात से जो तजावुज किया इस पर? जी बिल्कुल किया गया है, और उनको जो है उनको अपना काम करने से फिलहाल रोका भी है, और बाकी डिपार्टमेंटल कार्रवाई होगी। और ये बात जब हम यहाँ तक गुफ्तगू में गए कल
کہ جو وہ یہ بات کر رہے ہیں، جس طرح سے وہ ملزم پیش کر رہے ہیں، اس وقت اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ ہاں وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ کیا کہتے ہیں انہوں نے کارروائی کی، ملزم پکڑے گئے جنہوں نے اپنا تعلق سیاسی جماعت سے بتایا وغیرہ وغیرہ۔ آپ نے جو بات کی، جو آئی جی سندھ ہے نا جمالی صاحب، انہوں نے اب سے کوئی 7 گھنٹے پہلے انہوں نے یہ کہا راؤ انوار کے حوالے سے کہ دہشت گردی کے خلاف انہوں نے مثالی کام کیا۔ اب آپ بتائیے یہ ایکسپلینیشن کال ہوئی ہے یا ان کی تعریف کی ہے؟ اور یہ کیوں نہ سمجھا جائے کہ یہ ایم کیو ایم کا پریشر ریلیز کرنے کے لیے راؤ انوار جو ہیں ان کو عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے؟ دیکھیے اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ پورے پاکستان میں صرف سندھ میں چند آفیسرز ہیں، اسپیشلی کراچی میں، جو دہشت گردوں کے خلاف لڑ رہے ہیں اور ان کو باقاعدہ تھریٹ ہیں، جس میں سے ہمارے 2 آفیسر تو شہید بھی ہو چکے، چودھری اسلم اور شفیق تنولی۔ فاروق آوان پہ حملہ ہوا اور راؤ انوار بھی جو ہیں اس وقت بہت زیادہ دہشت گردی کے خلاف جو ہیں انہوں نے کمانڈرز پکڑے اور مارے، اور یہ ہے۔ لیکن جو کل انہوں نے بات کی وہ ان کی ڈومین نہیں تھی، ان کی جورسڈکشن نہیں تھی، اس کے لیے ڈپارٹمنٹل کارروائی ہو رہی ہے۔ لیکن ایک اس بات پر کہ انہوں نے ایک غلط بات کی جو ان کی آپ اس کو ڈسون کرتے ہیں سندھ حکومت؟ اس کو تو ان کی باتوں تو نہیں کہا جا سکتا نا۔ آپ ڈسون کرتے ہیں؟ آپ ان کی پریس کانفرنس میں جو باتیں کی گئیں، جو انہوں نے ملزم پیش کیے، جو ان کے بیانات سنوائے، سندھ حکومت ان کو ڈسون کرتی ہے یا اون کرتی ہے؟ بالکل، جو شرجیل انعام میمن ہیں بعد میں انہوں نے باقاعدہ گورنمنٹ کا موقف دیا کہ راؤ انوار صاحب کو یہ سب کچھ نہیں کرنا چاہیے۔ ایک سوال یہاں پر، بالکل ٹھیک، شرجیل میمن کی آپ نے بات کی، آپ کو پتہ ہے شہلا صاحبہ یہ جو پریس کانفرنس کل انہوں نے کی ہے نا، یہ بدھ کو شام 4 بجے کی جانی تھی اور پورے میڈیا کو بتا دیا گیا تھا، لیکن بدھ کو یہ کینسل ہوئی، کل یعنی جمعرات کو ہوئی۔ تو 24 گھنٹوں کے اندر کیا سندھ حکومت میں کسی کو یہ نہیں پتا تھا کہ راؤ انوار کیا کرنے والے ہیں یا وہ کیا کچھ کہنے والے ہیں؟ یا آپ لوگوں نے جاننے کی کوشش ہی نہیں کی کہ جب بومب پھٹے گا تو دیکھ لیں گے؟ دیکھیے جی، ایک ایس ایس پی جو ہے اگر اس نے کسی ملزمان کو پکڑا ہے اور کچھ حیرت انگیز انکشافات آئے ہیں تو وہ گورنمنٹ کا پابند نہیں ہوتا، وہ خود بتا سکتا ہے کہ اس نے پکڑا ہے۔ اصل ایشو جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ انہوں نے پکڑا، ملزمان نے کیا کہا۔ اصل ایشو یہ ہے کہ جو انہوں نے اصل ایشو یہ ہے کہ جو انہوں نے سفارش کی اور خود ایک فیصلہ دیا کہ یہ جماعت ایک یہ ہے، یوں ہے اور یہ کر دیا جائے، وہ انہیں نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ملزم ہے نا عدالت میں پیش ہونا چاہیے، میڈیا کے سامنے نہیں۔ ٹھیک، پراجا صاحب، یہ جو راؤ انوار کی پریس کانفرنس ہے ایک سیاسی ڈرامہ ہے، یہ کہنا ہے ایم کیو ایم کا، کیا خیال ہے آپ کا؟ کیا اگر یہ ڈرامہ ہے تو اسے سٹیج کیوں کیا گیا؟ اس سے کسے فائدہ پہنچانے کے لیے کیا گیا؟ اور اس کے لیے راؤ انوار جیسا چھوٹا کریکٹر ہی کیوں چنا گیا؟ وزیر داخلہ ہیں، آئی جی ہیں، ڈی آئی جی ہیں، یہ سب کہاں تھے؟ اور وہ کہتے ہیں ہمیں پتہ نہیں ہے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک گزارش تو میں یہ کروں گا کہ میں نے بڑی خاموشی سے میاں عتیق صاحب کی بات سنی ہے، اس لیے میں ان سے گزارش کروں گا کہ میری گفتگو کے درمیان نہ بولیں۔ جی بالکل، آپ پریشان نہ ہوئے، میں بالکل نہیں بولوں گا، میں بالکل نہیں بولوں گا۔ نہیں مطلب یہ ہے نا کہ یہ آپ کی عادت ہے، ضبط نہیں کر سکتے آپ۔ میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ایک معاملہ ہے اس کو راؤ انوار کی پریس کانفرنس واقعی ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ بعض اوقات کسی اور چیز سے توجہ ہٹانے کے لیے کوئی چیز کی جاتی ہے، اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو تو ایک طرف رکھ دیا جائے۔ اور یہ جیسے کیا کہا جا رہا ہے شہلا صاحبہ کی طرف سے بھی کہ جی ان کے بارے میں یہ بات ہو رہی ہے کہ انہوں نے یہ اپنے اختیارات سے یہ تجاوز ہے کہ وہ یہ کہیں کہ اس پہ پابندی لگے یا یہ فلاں ہے، یہ بہرحال ایک قابل توجہ بات ہے۔ لیکن کیا یہ حقائق نہیں ہے کہ کراچی کے اندر لوگ مر رہے ہیں؟ کیا یہ حقائق نہیں ہے کہ راہ جو ہے وہ یہاں پہ سرگرم ہے؟ ایم کے دھر کی کتاب مشن ٹو پاکستان، اور یہ وہاں کے انٹیلیجنس چیف ہیں ان کے سابق، اور اس میں انہوں نے مشن ٹو پاکستان میں کراچی کا نام لیا کہ کراچی میں ہم کر رہے ہیں اور ہمارے ایجنٹ وہاں پہ موجود ہیں، اور شیعہ اور سنی کے درمیان جو لڑائی ہے وہ لڑائی کروانے کے لیے ہم نے لوگ خاص طور پہ تیار کیے ہیں۔ یہ کتاب ہے ان کی۔
اچھا پراچا صاحب میں یہاں پہ آپ ہی کنٹینیو کیجئے بات کو سر، لیکن جو الزامات لگ رہے ہیں ایم کیو ایم پہ، یہ تو پراچا صاحب تسلسل سے ان پر لگتے رہے نا. اب یہ انڈیا میں ٹریننگ، یہ را کی مدد، یہ جاوید لنگڑا وغیرہ وغیرہ، پاکستان کے مخالف ایجنڈا اور ملک کو تقسیم کرنے کی سازش. پراچا صاحب دیکھیں ایم کیو ایم پر ہمیشہ یہ الزامات لگتے رہے ہیں اور یہ اس سے بری الزامہ بھی ہوتے رہے ہیں، چونکہ شاید الزامات رہے نا پراچا صاحب، ثبوت نہیں تھے سامنے. آپ کے بار کیا نیا ہے؟ پارس ایک میں نے میاں عتیق صاحب سے گزارش کی تھی، آپ سے میں نہیں کر سکا کہ میرے تو ابھی 2 جملے بھی نہیں مکمل ہوئے ہیں، اور میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ یہ بات کہ اسے کسی انجام تک نہیں پہنچایا جاتا، یہ خود ایک سوالیہ نشان ہے. اور کیوں نہیں پہنچایا جاتا؟ اگر ہماری جے آئی ٹی بتاتی ہیں کہ ایک آدمی نے 100 افراد کے قتل کا الزام جو ہے وہ اعتراف کیا ہے، اگر وہ بتاتی ہیں کہ جی یہ آدمی اجمل پہاڑی کہتا ہے کہ میں بھارت سے ٹریننگ لے کے آیا ہوں، اگر جے آئی ٹی ہماری یہ بتاتی ہے کہ اتنے افراد جو زندہ جلائے گئے، فلاں آدمی اس کا جلانے والا تھا اور وہ کہتا ہے مجھے فلاں جگہ سے ہدایت ملی ہے، اگر یہ بات آتی ہے کہ سہولت مرزا نے یہ بیان دیا ہے اور فلاں دیا ہے، میرا سوال بھی آپ کی طرح ہے کہ یہ باتیں محض یہاں تک ہو کے ختم کیوں ہو جاتی ہیں؟ کیوں یہ فیور کی جائے کہ معاملات کو آخر تک نہیں پہنچایا جاتا؟ کیا یہ ملک اتنا ہی جو ہے وہ ہمارے لیے لا تعلق ہے ہم ملک سے؟ کوئی کہہ دے کہ ملک جو ہے وہ ٹوٹ جائے گا اور پاکستان نہیں رہے گا. کیوں نہیں رہے گا؟ یہ ملک قائم ہونے کے لیے ہے. صاحب یہی سوالات ہیں نا سر. ٹھیک ہے آپ نے دیکھیں بالکل وہی الزامات ہی ہیں، ثبوت نہیں آتے. اب دیکھیں جناح پور کا الزام لگا نا، وہ معاملہ سب کے سامنے ختم ہو گیا، پھر حکیم محمد سعید کے قاتل بھی بری ہو گئے. ختم ہو گیا؟ اگر مجھے اجازت دیں گے پھر میں بریگیڈیئر صاحب کو بھی شامل کر لوں، آپ پھر ان کا سارا جواب دیجیے گا. ایک جملہ میں مکمل کر لوں. پارس یہ کس نے کر رہا ہے؟ یہ کس نے کر رہا ہے؟ یہ انہوں نے کر رہا ہے جو الزام لگاتے ہیں. ہمارا بھی مطالبہ ہے کہ آپ نے جو کچھ چیزیں دی ہیں، یہ اس قوم کی آپ کی امانت ہے، اس کو اب آخر تک پہنچانا، کیفرے کردار تک مطلب یہ الزام لگا کے ان کو فائدہ پہنچایا گیا ہے. یہ آپ کی کون سی چیز پہنچی ہے؟ کون سی آج تک کون سی چیز ہے جو عدالت میں پایا تقریر تک پہنچی ہے؟ جی راج صاحب مجھے اجازت ہے سر؟ اب تو مطلب ہے نا کوئی اجازت ہے. تھینک یو ویری مچ، کیونکہ مجھے پتا ہے نا سر آپ کا بلڈ پریشر پھر دوبارہ نہ ہے ہو جائے. اچھا جی اب بات یہ آتی ہے، دیکھیے انہوں نے یہ کہا، اب میں بول دیتا ہوں جی پراج صاحب. دیکھیے ان کی باتیں کافی ساری ہوئی جس میں یہ اگر اور آخر میں لے کر چلے گئے الزامات پر. ٹھیک ہے، ابھی انہوں نے خود فرمایا کہ جو الزام لگاتا ہے اس کا کام ہے پروف کرنا. جناح پور کا الزام تھا، بعد میں کیا ہوا؟ جن لوگوں نے وہ الزام لگایا تھا انہوں نے خود چینلز پر ثابت ہو گیا. نہیں، انہوں نے خود کہا ثابت نہیں. اچھا دوسری بات، حکیم سعید کا کیس چلا، 5 لوگوں کو پکڑا گیا، ہمارے ہی ساتھیوں کو کیا کہا گیا کہ جی یہ قاتل ہیں. ٹھیک ہے، 14 سال لگے، سپریم کورٹ سے جا کر وہ بری ہوئے. بات دیکھیے یہ الزامات ہیں نا. ہمارا بھی جو دکھ ہے وہ یہی بات کا ہے کہ کراچی میں کسی کو کچھ بھی ہوتا ہے، بات کس پر آ جاتی ہے؟ ایم کیو ایم پر. یہی ہے نا کہ الزامات کے بعد پروسیکیوشن نہیں ہے. میں آپ کو بعد میں ٹائم دوں گی. فاروق حمید صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ فاروق حمید صاحب سر، کل سے لے کے آج تک آپ کے خیال میں سب سے برا کیا ہوا ہے؟ راؤ انوار کی پریس کانفرنس، ایم کیو ایم کا جواب، آئی ایس پی آر کا رد عمل، یا حکومتوں کی خاموشی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے مجھے میری گزارش ہوگی عتیق صاحب کو کہ ذرا اب 2 منٹ ذرا مجھے بولنے دیں. ذرا پہلی بات یہ کہ پوری قوم سلام کرتی ہے اس بہادر اور دلیر پولیس افسر راؤ انوار جنہوں نے کھل کے سچ بول کے سچ بتایا پوری قوم کے سامنے. ابھی آپ کے پروگرام کے آنے سے پہلے شاید شائلہ صاحبہ کو بھی نہیں پتا، شاید عتیق صاحب کو بھی نہیں پتا کہ پی ٹی وی کے اوپر لائیو آدھا گھنٹہ راؤ انوار نے انٹرویو دیا ہے اور اس نے سب کچھ وہ باتیں کی ہیں جو اس نے کل بات کی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر انہوں نے ایم کیو ایم کو بین کرنے کی بات کی ہے تو ٹھیک ہے، یہ اس کا ذاتی اوپینین ہے. ریاست اس پہ عمل کرنا یا کرنے وہ علیحدہ بات ہے، لیکن کوئی اس نے اپنی بات کو اتھارٹی کو تجاوز نہیں کیا جس طرح یہ ڈرامہ جو ہے بنایا جا رہا ہے. اس لیے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں بات یہ کہ انہوں نے آج بھی کہا اپنے انٹرویو میں کہ ہمارے پاس سارے ثبوت ہیں، پتہ نہیں کتنے درجنوں ٹارگٹ کلرز اور یہ مافیا کے لوگ. ایک سیکنڈ میں سوال کر لوں. آپ نے کہا کہ انہوں نے انٹرویو دیا، وہ تو سسپینڈ ہے نا اس وقت. انہوں نے ایک سرکاری ٹی وی پہ بیٹھ کر انٹرویو کیسے دے دیا؟ ایک بات. دوسری بات یہ، وہ بات تو وہ کل سے ہی کر رہے ہیں، چینلز مختلف پہ وہ آ رہے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں جو الزامات انہوں نے لگائے ہیں ان کی سچائی کو پرکھنا چاہیے؟
आगे देखें, वो कह रहे हैं उनके जब एक एसएसपी है, नॉट एन एसएचओ, आप क्यों उसको डाउनग्रेड करते हैं? वो चीफ इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है जो वो केसेस पकड़ रहा है, वो कहता है मेरे पास सबूत है, उसने किताब वो दिखाई है टीवी के ऊपर। और दूसरी बात ये है कि क्यों पीपल्स पार्टी ने फॉर सिंध गवर्नमेंट ने उसको सस्पेंड किया? भाई ये बात बेसिक समझने की कोशिश करें कि कराची ऑपरेशन को पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट सिंध ने दिल से कबूल नहीं किया। एमक्यूएम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध ये दोनों बेनिफिशियरीज हैं कराची के केओस, भत्ता माफिया और ये तमाम इनके अंदर भी लोग हैं पीपल्स कराची ऑपरेशन को नाकाम करने के लिए ये सब किया जा रहा है आपके ख्याल में? मेरी बात सुने, पीपल्स पार्टी जो है ये कभी नहीं चाहेगी कि एमक्यू के खिलाफ को भरपूर ऑपरेशन हो। इनकी कोशिश होगी कि ऑपरेशन को स्टॉल किया जाए। आगे मेरी बात सुने, जवाब पीपल्स पार्टी क्यों नहीं चाहेगी? क्या आपके पास पीपल्स पार्टी की बारी है? डर तो नहीं है इनको? नहीं, मैं ब्रिगेडियर साहब से एक चीज पूछना चाह रहा हूँ। मुझे बात पूरी करने दे अतीक साहब, मुझे बात पूरी करने दें। कीजिए अतीक साहब, मुझे बात पूरी करने दें जी। अतीक साहब बात पूरी करने दें जी, कर लीजिए, टाइम खत्म हो जाएगा। मुझे बात पूरी करने दें। ये अल्ताफ हुसैन साहब ने जो कल बात की है, खुल के बात करें। उन्होंने रियासत पाकिस्तान के खिलाफ ऐलान जंग किया है। उन्होंने कराची के अपने बात पूरी तो सुने फिर जवाब दीजिएगा ना। फिर देखें पूरी बात नहीं सुनते तो माफी मांगने पर भी टाइम है, अभी टाइम है। हम क्यों दाएं बाएं डिफेक्ट कर रहे हैं? क्यों नहीं सही बात कर रहे हैं कि कल क्या हुआ है? सर जरा आप कुछ सही बातें सुनते हैं। शैला साहिबा से एक कमेंट ले लूं। एक बात पूछना चाहूंगा, मेरा सवाल बहुत जरूरी है। शैला, एक मिनट सिर्फ, फिर आप जरूर वो वाली बात बता दीजिएगा। ब्रिगेडियर साहब, आपने कमांड भी की होगी, ठीक है ना जी? मैं आपने जिसको हीरो बनाया ना, मैं उसकी बात आपसे पूछना चाह रहा हूं। आपने जरूर कमांड की होगी। जब आप कमांडिंग ऑफिसर थे, आपके साथ एक 2IC भी होता है जो एक स्टेप सिर्फ डाउन होता है। क्या कभी 2IC ने, यू बीइंग द कमांडर, आपकी जगह पे कोई काम किया? सबका अपना अपना प्रोग्रेटिव है, सबकी अपनी अपनी डोमेन है। हमारा सिर्फ ये कहना है कि क्यों वो डोमेन से बाहर गया, ये जरा बता दीजिए। जिसको आपने हीरो बनाया, आपको बहुत अच्छा लग गया वो, अच्छा वो डोमेन से बाहर चले गए, इल्जाम लगा के ये छोड़ दिया जाए? बाहर नहीं गए सर, यही तो फिर कॉन्स्टिट्यूशन पढ़िए आप कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़िए जी। मेरी बात सुने, माजी में पुलिस ऑफिसर्स कराची में मिलिटेंट्स को लाते रहे हैं, चाहे किसी पॉलिटिकल पार्टी से हो, उनके कन्फेशंस लाइव दिखाते रहे हैं। ये कोई नई बात नहीं हुई है, पहले भी होता रहा है। सर, इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस पूरे पाकिस्तान में कोई बता दीजिए जिसमें किसी ने इस तरह का कोई डिमांड की हो, इस तरह फैसला किया हो, इस तरह जो है मलायन किया हो, इस तरह वो अपना जो है ना प्रमोशन के लिए ये सारा ड्रामा रचाया हो। ये पाकिस्तान के किसी उसमें नहीं हुआ है आज तक जी। अब इसमें बात नहीं है। उन्होंने अभी इंटरव्यू में कहा कि मेरा कोई पॉलिटिकल एजेंडा नहीं है, मैं कौम को हकाइक बताना चाहता हूं। उनका पास्ट भी आप मालूम कर लीजिए कि उनका पास्ट क्या है, वो लाहौर में क्या करते थे और उनके ऊपर कितने, उनके अपने ऊपर जो इल्जाम हैं वो कितने हैं। सर टीवी पे आगे जरा कमी बातें सच बोली जाती हैं, हर ये सबके लिए, किसी एक के लिए नहीं। शैला साहिबा, अभी जो बात ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब ने की, जरा इसको क्लियर कीजिएगा कि अगर इस सूरत हाल से कोई क्वेश्चन मार्क्स उठते हैं ये कराची ऑपरेशन पे, तो क्या इसका फायदा होगा पीपल्स पार्टी को? वो कह रहे हैं आप लोग भी। देखिए, मुझे नहीं मालूम कि क्या तज्ज़ियाकार हैं या नहीं, और क्योंकि मेरे सामने टीवी भी नहीं है, मुझे शक्ल भी नहीं नज़र आ रही, लेकिन वो अपनी गुफ्तगू को जब वो देखेंगे तो वो मुझे नहीं मालूम उन पे क्या असर होगा, लेकिन जो इस वक्त उनकी गुफ्तगू देख रहे हैं वो उनको एक अजीब सी कैफियत का शिकार समझ रहे होंगे। और इसलिए कि मैं सच बता रहा हूं, लोगों को पता लगना चाहिए जी। अब मैं इस तरह प्रोग्राम नहीं कर सकती कि ये बीच में बोले जी। आप मैं इस तरह प्रोग्राम नहीं कर सकती। बेनिफिशियरी कौन है शैला साहिबा इस पूरी सूरत हाल का आपके ख्याल में? देखें जी, राव अनवार एक बहादुर ऑफिसर हैं, नहीं है, उन्होंने ये पकड़े हैं सही, नहीं पकड़े ये एक अलग बात है, लेकिन ये उनकी जुरिस्डिक्शन नहीं है कि वो बैठ के कहें कि जी ये फलाने एजेंट हैं और इनको बैन किया जाए। ये उनकी जुरिस्डिक्शन नहीं है। ये चीजें उनको अदालत में इस्टेब्लिश करनी थी और उसके बाद अदालत का काम है। इस तरह बैठकर ये काम नहीं है, ये माजी नहीं है ब्रिगेडियर साहब के लोग जो हैं ब्रिगेडियर और कर्नल वर्नल बैठे हैं और धड़ाधड़ कोड़े लगा दें, ये वो जमाना नहीं है। ठीक है शैला साहब, रही बात फौजी, अब रही बात ऑपरेशन की, मैं ये समझती हूँ कि खुद नवाज शरीफ साहब से लेके तमाम लोग जो ये क्रेडिट ले रहे हैं कि वो ऑपरेशन करा रहे हैं, गलत। कराची में ऑपरेशन ऑलरेडी हो रहा था। नवाज शरीफ साहब उस वक्त आए जब फौज एमक्यूएम ने कहा कि फौज के हवाले किया जाए, उस पे तमाम तंजीमें बैठी, एपीसी हुई, उसमें एमक्यूएम फौज के मुतालबे से हट गई। सदर जरदारी उस वक्त सदर थे
اور انہوں نے اس دن کہا بھی تھا کہ آپریشن کا دائرہ وسیع کیا جائے. اور جہاں تک یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں خوشی ہوگی, تو جی بات یہ ہے کہ اس وقت جو آپریشن ہو رہا ہے اس پہ تمام پولیٹیکل پارٹیز یہ کہہ رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی اس میں ایک منٹ پارس, ایک منٹ, اس میں سب یہ کہنے پہ مجبور ہیں ہمارے مخالف بھی کہ پیپلز پارٹی اس میں نیوٹرل ہے اور بالکل صحیح طریقے سے آپریشن جاری ہے. آرمی چیف نے بھی کہا ہے, اب بریگیڈیئر صاحب کا اپنا مسئلہ یہ کہا نمبر پتے کرنا چاہتے ہیں, مجھے نہیں معلوم. بریک کا وقت ہو رہا ہے. ایک ون لائنر پراچا صاحب صرف یہ بتا دیں, اس پوری صورتحال کا بینیفیشری آپ کے خیال میں کون ہے؟ کیا اس کا بینیفٹ ایم کیو ایم کو ملے گا؟ دیکھیں نا, میں عوام کو ملے گا. جی الگ کیس ہے. میں ایک منٹ مجھے گزارش کرنے دیں کہ یہ معاملہ جو ہے نا جی, اس کو کہیں پہنچنا چاہیے. یہ ہم جو گفتگو کر رہے ہیں اور اس کا فائدہ جو ہے وہ پھر انہی لوگوں کو, انہی قاتلوں کو, ٹارگٹ کلرز کو, فتح خوروں کو پہنچتا ہے کہ وہ اس سارے معاملے کا لیتے ہیں کہ کچھ نہیں ثابت ہوگا. جہاں ایک آدمی کے قتل کے لیے, قاتلوں کو بچانے کے لیے 9 آدمی مار دیے جاتے ہیں, گواہ مار دیے جاتے ہیں, آپ کے ہی صحافی ہے اس کے, اور وہاں پہ کیا چیزیں آخر میں پہنچنی ہیں اور کیا یہ دعوے ہونے ہیں کہ ہم بری ہو گئے ہیں. اور اگر ایک جو ہے وہ اس نے اپنی ڈومین سے باہر ہو گیا ہے تو کیا وہ اتنا بڑا جرم ہوا ہے کہ آپ ملک کو بھی خاتمے کی بات کر رہے ہیں, آپ فوج کے خلاف بھی کر رہے ہیں؟ اتنا بڑا کون سا یہ جرم ہو گیا ہے کہ بھئی لوگ اس کا جواب لیتے ہیں میاں عتیق صاحب سے, اور ساتھ ساتھ پھر اس کے بعد یہ بھی بات کریں گے کہ آصف علی زرداری صاحب اور سی ایم سندھ قائم علی شاہ صاحب کے ساتھ میٹنگ میں ایم کیو ایم کا کہنا ہے کہ ایک اور تیسرا آدمی بھی تھا, وہ کون تھا جاننے کی کوشش کریں گے. بریک کے بعد دیکھتے رہے گا نیوز بیٹ. اچھا بریگیڈیئر فاروق امیر صاحب, سر ایک بات بتائیے گا کہ ایم کیو ایم پر جو الزامات لگائے جاتے ہیں, جو پہلے بھی اور جو ابھی بھی لگائے جاتے ہیں, دیکھا یہ گیا کہ اس میں بھارت کا نام ضرور شامل ہوتا ہے, تو کیا یہ اس کی وجہ آپ کو کیا لگتی ہے؟ کیا یہ تو نہیں ہے کہ اردو سپیکنگ جو ہیں وہ بھارت سے مائگریٹ کر کے آئے تھے تو ان کا کنیکشن بنانا یا نکالنا بہت آسان ہے, یا واقعی آپ کو اس پوری صورتحال میں بھارت کے کوئی ہاتھ پاؤں نظر آتے؟ دیکھیں بات یہ کہ یہ کوئی ڈھکی چھکی بات تو نہیں ہے, یہ تو کتنے سالوں سے یہ بات سامنے تمام ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں, ادارے ہیں, انویسٹیگیشن والے ادارے ہیں, ان کے پاس سب کچھ اویلیبل ہے, سب ایویڈنس ہے. صرف یہ ہے کہ سیاسی مسئلتوں, پولیٹیکل انٹرسٹ کی وجہ سے, پولیٹیکل کمپرومائزز جو کیے گئے بائی پولیٹیکل ٹاپ لیڈرشپ اور یا چاہے ایون ملٹری لیڈرشپ جنرل مشرف کے دور میں, تو یہ معاملات اپنے منطقی اداب تک نہیں جا سکے. جہاں پہ معاملات نہیں جا سکے, لیکن ایک بات نہیں سمجھ آتی بریگیڈیئر صاحب, یہ بھی سمجھائیں کہ جنرل مشرف کے دور میں یہ ایم کیو ایم اتحادی تھی ان کی, یہ کیوں تھی پھر اگر جو صورتحال وہی ہے جو آپ بتا رہے ہیں؟ جی میں آپ کی بات مانتا ہوں, آئی ایگری ود یو کہ جنرل مشرف کے دور میں ایم کیو ایم کو آؤٹ آف دا وے جا کے جو ہے ان کو پیمپر کیا گیا. اس کی وجہ یہ بتائی جاتی تھی اس زمانے میں کہ جناب اگر ایم کیو ایم کو ہم مین سٹریم میں لے کے آتے ہیں اور ان کو مہاجر سے ایک متحدہ مائنڈ سیٹ اور اس میں مین سٹریم میں لے کے آتے ہیں تو شاید کراچی کے حالات بہتر ہو جائیں گے. اور ہم ایک قسم کے بریگیڈیئر صاحب یہ مطلب کیوں نہ لیا جائے کہ ایجنسیز کا جب مقصد ہوتا ہے, اگر ان کا فائدہ ہوتا ہے تو وہ کسی کو استعمال کرتی ہیں, ان کا نقصان ہوتا ہے تو وہ کسی کو نہیں اپنے مقصد کے مطابق استعمال کرتی ہیں, یہ کیوں نہ مطلب سمجھیں ہم؟ نہیں, میں یہ بھی آپ کی بات مانتا ہوں کہ مختلف ادوار میں یہ کام بھی ہوا ہے, میں آپ کی بات مانتا ہوں. لیکن دیکھیں یہ جو الزام کی جو آپ بات کر رہے ہیں نا, یہ تو فیشن بن گیا ہے. فیشن یہ بن گیا کہ اس تھیم کو سامنے لے کے آؤ کہ جی یہ تو الزامات ہیں, یہ تو کورٹ میں پروو ہوں گے تو بات ہوگی. میں آپ کو بتا رہا ہوں پاکستان کا جو لیگل سسٹم ہے, ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے, اس کی ویکنسز ہیں, ہمارے پروسیکیوشن کی ویکنسز ہیں. یا وٹنسز کو مار دیا جاتا ہے, یا انویسٹیگیشن آفیسرز کو مار دیا جاتا ہے, ان لوگوں کو وٹنسز خرید لیا جاتا ہے. کبھی الزام پروو نہیں ہوں گے, سب لوگ وٹنسز جا کے ہوسٹائل ہو جائیں گے. What I am trying to say is کہ جناب اب آگے چلتے ہیں سر, کیا معافی قبول ہوگی الطاف حسین صاحب کی جو آج مانگی گئی ہے؟ شارٹ آنسر, پھر ذرا آگے چلتے ہیں. بریگیڈیئر فاروق امیر صاحب جی, اچھا اب آپ نے صحیح سوال کیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ میری طرف سے, جی میری بات سنیں, دیکھیں اب یہ لگ رہا ہے کہ الطاف حسین صاحب نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ ریاست پاکستان اور پاکستان کی آرم فورسز کے خلاف
वो कन्फ्रंटेशन मोड में आएंगे। और मैं ये भी बता दूं कि रियासत ने और आर्म फोर्सेस और हमारे इदारों ने भी फैसला कर लिया है कि अब वी विल कॉल अल्ताफ हुसैन ब्लफ। और मैं आपको बता रहा हूं कि ये सिर्फ NA 246 था जिसमें MQM का जो पॉलिटिकल रोल है उसको डिस्टर्ब नहीं किया गया और बड़े स्मूथ जरा आपकी बातें समझ नहीं आ रही इदारों ने। आपकी बातें नहीं आती कि आपको समझ नहीं आ रही। What does it mean, bluff? मुझे बात मुकम्मल करने दे, लेकिन ये जो क्रिमिनल्स के खिलाफ अक्रॉस द बोर्ड ऑपरेशन हो रहा है, आज MQM है, कल को हो सकता है पीपल्स पार्टी के क्रिमिनल्स के खिलाफ ऑपरेशन हो। शैला रज़ा साहबा से पूछे कि उज़ैर बलोच जो है, उज़ैर बलोच को किसने प्रोटेक्शन दी? उज़ैर बलोच पाकिस्तान में है, नहीं दुबई में है, इतलात के मुताबिक। उज़ैर बलोच पाकिस्तान में है। आज जियो पर ये बात कही गई है, ने पनाह दी हुई है वहाँ पे। आज जियो ने ये बात कही है कि उज़ैर बलोच पाकिस्तान में। सर अगर किसी एक चैनल ने कह दी तो ये ऑथेंटिक बात है। फिर वो तो कहा गया है कि वहाँ पे किसी सियासी लीडर ने उनको पनाह दी हुई है और पाकिस्तानी हुकाम को पता ही नहीं चला कि वो हैं कहाँ पे, कब उनकी बेल हो गई, कब वो चले गए। तलत हुसैन के देखिए पारस साहिबा वो है या नहीं है, लेकिन कब होगा ये मेरा तो पॉइंट ये है ना। अगर ये सबके उसमें, सर मैं अब जरा बोल लूं जी प्लीज, तो उसमें ये है अभी जो बात की, एक जुमला और बोल ले, कोई बोल ले तो मुझसे गिला नहीं रहेगा। पाकिस्तान के अवाम ये चाहते हैं कि एक पॉलिटिकल और डेमोक्रेटिक MQM हो, मिलिटेंट MQM या कोई और मिलिटेंट पीपल्स पार्टी। वेरी नाइस। ये लोगों को कबूल नहीं है। मैं ब्रिगेडियर साहब की इस बात से एग्री करता हूं जो कहा, अल्ताफ भाई भी यही कहते हैं। लेकिन जब एजेंसियों की बात आती है, जैसे अभी आपने किया, झगड़ा क्या है? झगड़ा सबसे बड़ा यही है कि जब तक आप बात मानते रहें आप अच्छे हैं, जब आप बात नहीं मानते आप बुरे होने लग जाते हैं। ठीक है। अल्ताफ भाई ना तो कभी बिके हैं ना कभी झुके हैं, वो अपने मौकफ के साथ चलते हैं और वो पहले भी तीसरा आदमी कौन था मुलाकात में? जरदारी साहब, CM सिंध कायम अली शाह साहब, जो मुलाकात हुई थी उसमें तीसरा आदमी कौन था? तीसरा आदमी मीडिया से आपका ताल्लुक है, आपको पता होना चाहिए। अभी आपने कहा सारी बातें आप लोग नहीं, आप बोलिए ना, सारी बातें आप बता रहे थे 3 मिनट पहले ये कहा कि आपको नाम मालूम है और उस वक्त आपने नहीं बताया। आप अब बता दीजिए। मैंने तो ये बात ही नहीं की कि मुझे नाम मालूम है। आपने कहा कि मैं आप ऑन एयर आए, मैं अभी आपको बताता हूँ। मैं तो कह रहा हूँ, अभी भी कह रहा हूँ, ये मीडिया का काम है। सर बड़ी गलत बात मीडिया का तो वो है नहीं, मैंने वैसे देखिए मैं सच बात कर रहा हूँ, सच बोलना चाहिए। आपने कहा आप ऑन एयर आए, मैं नाम बताऊंगा, मैं नाम नहीं बताऊंगा। ना मैंने आपको कहा मैं आपको अपना मौकफ दूंगा कि मीडिया पे आके क्या बात है। देखिए ये मीडिया वालों का काम होता है, सारी बात आप बता दें, एक ब्लैंक छोड़ दें, एक पहली छोड़ दें आप, उसके बाद के जाओ इसका पता लगा लो। जब आपको पता है तो बताएं, मामला समझने में आसानी होगी। मुझे नहीं पता तो सारा काम हमें करने दें। मुझे नहीं पता, फिर आप ना बताएं। मुझे नहीं पता, इसीलिए अगर मुझे पता होता मैं जरूर आपको बता देता। आपको नाम नहीं पता? मुझे नहीं पता। नाम पता नहीं है या डर लग रहा है बताने से? किस बात का? मुझे डर अल्लाह के अलावा किसी का नहीं है। डर इस बात का, कहने वाले कहते हैं जैसे सौलत मिर्जा ने इंकिशाफात किए, रावण बार ने इंकिशाफात किए, कहीं कोई और नए पोल ना खोल दे, सिवाय अल्लाह के नए इंकिशाफात ना कर दे। इज्जत जरूर मैं सबकी करता हूं, बुजुर्गों की भी, मैं बुजुर्गों की भी इज्जत करता हूं, कानून की इज्जत करता हूं, इदारों की इज्जत करता हूं। अल्ताफ भाई ने यही सिखाया है। डरता मैं अल्लाह के अलावा किसी का नहीं। अगर मालूम होता जरूर बता दें, ट्रस्ट मी। ओके शैला साहिबा, आपको मालूम है चूंकि MQM ने कहा कि उस मीटिंग में कल किसी कोई तीसरा आदमी भी था, तो उसका नाम आपको पता है कौन था वो? देखिए ये एक ऐसी बात है कि वो खुद भी नहीं बता रहे कि कौन है। और जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो फारूक सत्तार साहब की आवाज आई थी कि भाई वो नाम आ जाए तो गुत्थी सुलझ जाए। जी कहते तो अगर वो खुद ही, अगर उन्हें नहीं मालूम और मुझे ऐसी मीटिंग के बारे में नहीं मालूम। अच्छा। अब जहां तक अब तक बात हुई, देखें जी बात ये है कि पीपल्स पार्टी हो या कोई हुकूमत हो, और पहले दिन से ये कहा जा रहा है कि अगर कोई शख्स बिलावल हाउस में भी छुपा है तो बिल्कुल इजाजत है लोगों की आके कि वो वहाँ पे आके छापा मारें। और ये सिंध के तमाम ऑफिसर्स कह चुके और शाहिद हयात साहब तक ने कहा कि हमें कभी लियारी में जाने से मना नहीं किया गया। सबसे ज्यादा छापे लियारी में पड़े जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई थी पिछली। तो हमें रहमान, अरशद, पप्पू ये सारे हमें तैयार मिले थे, हमने इन सबसे पाक किया है लियारी को। ठीक है, ठीक। आपने आखिरी एक सवाल कर रही हूँ, देखिए MQM की जानिब से एक अगर निकल गया तो क्या हुआ? स्कॉटलैंड यार्ड भी अभी तक बहुत से लोगों को नहीं पकड़ सकी जिसका हमारे पाकिस्तान में लोग इंतजार करते हैं। एक अगर मुलजिम निकल गया तो हमने उसका पीछा नहीं छोड़ा है। MQM ने अलहदा सियासी यूनिट का मुतालबा किया है, आप लोगों ने उसकी भरपूर मुखालफत की, फिर राव इफ्तिखार सामने आते हैं
اور اس کے بعد پھر یہ ایک تاثر دیا جاتا ہے جو وہ انکشافات کرتے ہیں کہ شاید بھارت MQM کے ذریعے سندھ کو تقسیم کرنا چاہتا ہے. تو یہ جو سارے باتیں ہیں یہ محض اتفاقات ہیں, یہ جو سیکوینس میں باتیں مجھے بھی اس پہ اوپر 1 منٹ دے دیجیے گا. میں مجھ سے سوال پوچھا عتیق صاحب. جی آپ بولیے نہیں میں بعد میں آپ بولیے, آپ کو کہہ رہا ہوں میں سر بعد میں 1 منٹ رہ گیا پھر کتنا ٹائم رہ جائے گا. دیکھیے کسی صوبے کا مطالبہ کرنا غلط بات نہیں ہے, لیکن اس صوبے کے لیے غیر آئینی طریقوں پہ جانا بری بات ہے. اگر انہوں نے مطالبہ کیا ہے, آؤٹ آف اسمبلی کیا ہے, اسمبلی میں آئے 2/3 میجورٹی سے اگر یہ بات منظور ہو جاتی ہے, بالکل اگر آئینی طریقے سے بن سکتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن کیونکہ اسمبلی میں آواز نہیں ہے تو باہر کوئی بھی بات ہو تو ہمیں اس سے مسئلہ نہیں ہے. پراچا صاحب, یہ جو MQM کی جانب سے علیحدہ سیاسی انتظامی یونٹ بنانے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے, آپ کے خیال میں یہ جائز ہے؟ انتظامی یونٹ بن سکتے ہیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے. لسانی بنیادوں پہ یہ چیزیں ہونی ملک کے لیے خوش نہیں ہے, بلکہ انتظامی بنیادوں پہ ہزارہ والوں کا بھی مطالبہ ہے, بہاولپور کا بھی ہے. تو کیا اس پوری صورتحال کا تعلق اس مطالبے سے جوڑا جا سکتا ہے؟ نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بالکل الگ پہلی دفعہ تو نہیں ہے نا مطالبہ. اور یہ بات بھی ٹھیک ہے جی. 1 منٹ مجھے شاءاللہ صاحبہ مکمل, یہ ایک الگ چیز ہے, اور جب بھی بننے ہیں اگر کبھی بھی ہیں تو وہ پورے ملک میں ہونے ہیں. یہ تو ممکن نہیں ہے کہ ایک صوبے کے 2 حصے ہو جائیں, 3 ہو جائیں. تو سینٹ کی سیٹوں کا مسئلہ بھی ہے, کئی آئینی معاملات بھی ہیں, لیکن اصولی طور پہ کوئی اس میں خلاف بات نہیں ہے. نئے صوبے زیادہ بہتر ہے, نئے ملک. جی میں بتاتا ہوں, الطاف بھائی نے ایک بات میں واضح کیا, الطاف بھائی نے یہ بات, آخری بات میں کروں گا جو بات ہے کہ دیکھیں انہوں نے اس بات کو آج سے نہیں ہے شروع سے کہا ہے, اور وہ صرف یہ امپریشن لینے کی کوشش نہ کی جائے. راجہ صاحب جلدی سے مکمل کر لیں. پارس میری بات مکمل ہونے دے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں کر کے کبھی صوبے کا نام فلاں نام, اصل چیز جو ہے وہ قتل چھپائے جا رہے ہیں. یہ دوسری طرف جا رہے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ دیکھیے الطاف بھائی نے یہ جو ڈیمانڈ کی ہے یہ پورے ملک کے لیے ہے اور انتظامی ہی بنیادوں پر ہے. اس میں سر کیا اس صورتحال کا تعلق جوڑا جا سکتا ہے؟ صورتحال اس وقت سامنے اس آپ کے مطالبے سے عتیق صاحب مجھ سے سوال پوچھ رہی ہیں تو میں ختم ہو رہا ہے. میری بات پہلے مکمل ہونے دے, میری بات مکمل کر لیں آپ. جی کریں, بالکل کریں. یہ عتیق صاحب کو تہذیب بھی سکھے. پھر وہی الٹی بات کر رہے ہیں. کسی کی فاروق حمید صاحب میاں جناب مجھ سے وہ سوال پوچھ رہی ہے. بہت شکریہ, اب میں کسی سے سوال نہیں پوچھ رہی. آپ کو سمجھتا ہی پتہ نہیں کیا ہے. اپنے ملک کا خیال رکھیے گا. پارس جہاں سے کوئی اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.